बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। पिछली 2 वीडियोस में हमने औरतों के हकूक़ के बारे में बात की। आज भी उसी का तीसरा सिलसिला है। आज दूसरे हक की बात करेंगे। दूसरा हक औरत का महर की अदायगी। महर औरत का हक है, इससे औरत की शराफत और इज्जत बढ़ जाती है। यही वजह है कि निकाह के दौरान इसका तज़किरा किया जाए या ना किया जाए, बाहर सूरत शोहर पर वाजिब हो जाती है। माफ़ उसी सूरत में हो सकता है औरत अपनी खुशी से बगैर किसी दबाव के माफ़ कर दे। अगर नहीं अदा करेगा तो गुनाहगार होगा। चुनांचे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स शादी करे और थोड़ा महर मुतय्यन करे या बहुत ज़्यादा और उसको अदा ना करे तो उसने बीवी के साथ धोखा किया, और अगर अदा किए बगैर मौत आ गई तो जना के जुर्म में गिरफ्तार करके लाया जाएगा। आज इंशाल्लाह सूरत अल अराफ की आयत नंबर 11 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमने तुम्हारी तख्लीक की इब्तदा की, फिर तुम्हारी सूरत बनाई, फिर फरिश्तों से कहा आदम को सजदा करो। इस पर सब ने सजदा किया मगर इब्लीस सजदा करने वालों में ना शामिल हुआ। इसकी तफसीर है, तकाबुल के लिए मुलाहिज़ा हो सूरह बकरा आयत 30 ता 39। सूरह बकरा में हुक्म सजदा का जिक्र जिन अल्फाज में आया है, इनसे शुबा हो सकता था कि फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म सिर्फ आदम अलैहिस्सलाम की शख्सियत के लिए दिया गया था, मगर यहाँ वो शुबा दूर हो जाता है। यहाँ जो अंदाज़े बयान इख्तियार किया गया है, इससे साफ मालूम होता है कि आदम अलैहिस्सलाम को जो सजदा कराया गया था वो आदम होने की हैसियत से नहीं, बल्कि नूह इंसानी का नुमाइंदा फ़र्द होने की हैसियत से था। और ये जो फरमाया कि हमने तुम्हारी तख्लीक की इब्तदा की, फिर तुम्हें सूरत बख्शी, फिर फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो, इसका मतलब ये है कि हमने पहले तुम्हारी तख्लीक का मंसूबा बनाया और तुम्हारा मादा आफरीन तैयार किया, फिर इस मादे को इंसानी सूरत अता की। फिर जब एक जिंदा हस्ती की हैसियत से इंसान वजूद में आ गया तो उसे सजदा करने के लिए फरिश्तों को हुक्म दिया। इस आयत की ये तशरीह खुद कुरान मजीद में दूसरे मकामात पर बयान हुई है। मसलन सूरह स्वाद में है, इस काल रब्बुका लिल मलाइकाति इन्नी खालिकुम बशरुम मिन तैनी फ़ैज़ा सव्वैतुहु व नफ़ख्तु फ़ीहि मिन रूही फ़क़ऊ लहु साजिदीन। आयत 71 टू 72। तसव्वुर करो उस वक्त का जब कि तुम्हारे रब ने फरिश्तों से कहा कि मैं एक बशर मिट्टी से पैदा करने वाला हूँ, फिर जब मैं उसे पूरी तरह तैयार कर लूँ और उसके अंदर अपनी रूह से कुछ फूंक दूँ तो तुम सब उसके आगे सजदा में गिर जाना। इस आयत में वही 3 मरातब एक दूसरे अंदाज में बयान किए गए हैं, यानी पहले मिट्टी से एक बशर की तख्लीक, फिर उसका तस्विया यानी उसकी शक्ल वो सूरत बनाना और उसके अज़ा और उसकी कुव्वतों का तनासुब कायम करना, फिर इसके अंदर अपनी रूह से कुछ फूंक के आदम को वजूद में ले आना। इसी मजमून को सूरह हिज्र में बाएं अल्फाज अदा किया गया है, व इस काल रब्बुका लिल मलाइकाति इन्नी खालिकुम बशरुम मिन सलसालिम मिन माइम मसनून फ़ैज़ा सव्वैतुहु व नफ़ख्तु फ़ीहि मिन रूही व क़ऊ लहु साजिदीन। आयत 28 टू 29। और तसव्वुर करो उस वक्त का जबकि तुम्हारे रब ने फरिश्तों से कहा कि मैं खमीर उठी हुई मिट्टी के गारे से एक बशर पैदा करने वाला हूँ, फिर जब मैं उसे पूरी तरह तैयार कर लूँ और उसके अंदर अपनी रूह से कुछ फूंक दूँ तो तुम सब उसके आगे सजदे में गिर पड़ना। तख्लीक इंसानी के इस आगाज़ को इसकी तफसीली कैफियत के साथ समझना हमारे लिए मुश्किल है। हम इस हकीकत का पूरी तरह इदराक नहीं कर सकते कि मवाद अर्जी से बशर किस तरह बनाया गया, फिर उसकी सूरत गरी और तादील कैसे हुई और इसके अंदर रूह फूंकने की नोयत क्या थी। लेकिन बहरहाल ये बात बिल्कुल जाहिर है कि कुरान मजीद इंसानियत के आगाज़ की कैफियत इस नज़रियात के ख़िलाफ़ बयान करता है जो मौजूदा ज़माने में डार्विन के मुतबईन साइंस के नाम से पेश करते हैं। इन नज़रियात की रूह से इंसान गैर इंसानी और नीम इंसानी हालत के मुख्तलिफ मदारिज से तरक्की करता हुआ मरतबीय इंसानियत तक पहुँचा है, और इस तदरीजी इर्तिका के तवील ख़त में कोई नुक्ता ख़ास ऐसा नहीं हो सकता जहाँ से गैर इंसानी हालत को ख़त्म करार देकर नू इंसानी का आगाज़ तस्लीम किया जाए। बेखिलाफ़ इसके कुरान हमें बताता है
کہ انسانیت کا آغاز خالص انسانیت ہی سے ہوا ہے۔ اس کی تاریخ کسی غیر انسانی حالت سے قطعی کوئی رشتہ نہیں رکھتی اور اول روز سے انسان ہی بنایا گیا تھا اور خدا نے کامل انسانی شعور کے ساتھ پوری روشنی میں اس کی عرضی زندگی کی ابتدا کی تھی۔ انسانیت کی تاریخ کے متعلق یہ دو مختلف نقطہ نظر ہیں اور ان سے انسانیت کے دو بالکل مختلف تصور پیدا ہوتے ہیں۔ ایک تصور کو اختیار کیجئے تو آپ کو انسان اصل حیوانی کی ایک فرع نظر آئے گا۔ اس کی زندگی کے جملہ قوانین حتیٰ کہ اخلاقی قوانین کے لیے بھی آپ بنیادی اصول ان قوانین میں تلاش کریں گے جن کے تحت حیوانی زندگی چل رہی ہے۔ اس کے لیے حیوانات کا سا طرز عمل آپ کو بالکل ایک فطری طرز عمل معلوم ہوگا۔ زیادہ سے زیادہ جو فرق انسانی طرز عمل اور حیوانی طرز عمل میں آپ دیکھنا چاہیں گے وہ بس اتنا ہی ہوگا کہ حیوانات جو کچھ آلات اور ضائع اور تمدنی آرائشوں اور تہذیبی نقش و نگار کے بغیر کرتے ہیں، انسان وہی سب کچھ ان چیزوں کے ساتھ کر لے۔ اس کے برعکس دوسرا تصور اختیار کرتے ہی آپ انسان کو جانور کے بجائے انسان ہونے کی حیثیت سے دیکھیں گے۔ آپ کی نگاہ میں وہ حیوان ناطق یا متمدن جانور نہیں ہوگا بلکہ زمین پر خدا کا خلیفہ ہوگا۔ آپ کے نزدیک وہ چیز جو اسے دوسری مخلوقات سے ممتاز کرتی ہے اس کا نطق یا اس کی اجتماعیت نہ ہوگی بلکہ اس کی اخلاقی ذمہ داری اور اختیارات کی وہ امانت ہوگی جسے خدا نے اس کے سپرد کیا ہے اور جس کی بنا پر وہ خدا کے سامنے جواب دہ ہے۔ اس طرح انسانیت اور اس کے جملہ متعلقات پر آپ کی نظر پہلے زاویے نظر سے یکسر مختلف ہو جائے گی۔ آپ انسان کے لیے ایک دوسرا ہی فلسفہ حیات اور ایک دوسرا ہی نظام و اخلاق، تمدن و قانون طلب کرنے لگیں گے اور اس فلسفے اور اس نظام کے اصول و مبادی تلاش کرنے کے لیے آپ کی نگاہ خود بخود عالم اسفل کی بجائے عالم بالا کی طرف اٹھنے لگے گی۔ اعتراض کیا جا سکتا ہے کہ یہ دوسرا تصور انسان چاہے اخلاقی اور نفسیاتی حیثیت سے کتنا ہی بلند ہو مگر محض اس تخلیق کی خاطر ایک ایسے نظریے کو جس طرح رد کر دیا جائے جو سائنٹیفک دلائل سے ثابت ہے۔ لیکن جو لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں ان سے ہمارا سوال یہ ہے کہ کیا فی الواقع ڈاروینی نظریہ اور ارتقاء سائنٹیفک دلائل سے ثابت ہو چکا ہے؟ سائنس سے محض سرسری واقفیت رکھنے والے لوگ تو بے شک اس غلط فہمی میں ہیں کہ یہ نظریہ ایک ثابت شدہ علمی حقیقت بن چکا ہے، لیکن محققین اس بات کو جانتے ہیں کہ الفاظ اور ہڈیوں کے لمبے چوڑے سر و سامان کے باوجود ابھی تک یہ صرف ایک نظریہ ہی ہے اور اس کے جن دلائل کو غلطی سے دلائل ثبوت کہا جاتا ہے وہ دراصل محض دلائل امکان ہیں، یعنی ان کی بنا پر زیادہ سے زیادہ بس اتنا ہی کہا جا سکتا ہے کہ ڈاروینی ارتقاء کا ویسا ہی امکان ہے جیسا براہ راست عمل و تخلیق سے ایک ایک نوع کے الگ الگ وجود میں آنے کا امکان ہے۔ آیت نمبر 12 پوچھا تجھے کس چیز نے سجدہ کرنے سے روکا جبکہ میں نے تجھ کو حکم دیا تھا؟ بولا میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور اسے مٹی سے۔ آیت نمبر 13 فرمایا اچھا تو یہاں سے نیچے اتر، تجھے حق نہیں ہے کہ یہاں بڑائی کا گھمنڈ کرے، نکل جا کہ در حقیقت تو ان لوگوں میں سے ہے جو اپنی ذلت چاہتے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے اصل میں لفظ صاغرین استعمال ہوا ہے۔ صاغر کے معنی ہیں الراضی بالذل، یعنی وہ جو ذلت اور صغار اور چھوٹی حیثیت کو خود اختیار کرے۔ بس اللہ تعالیٰ کے ارشاد کا مطلب یہ تھا کہ بندہ اور مخلوق ہونے کے باوجود تیرا اپنی بڑائی کے گھمنڈ میں مبتلا ہونا اور اپنے رب کے حکم سے اس بنا پر سرتابی کرنا کہ اپنی عزت اور برتری کا جو تصور تو نے خود قائم کر لیا ہے اس کے لحاظ سے وہ حکم تجھے اپنے لیے موجب توہین نظر آتا ہے۔ یہ دراصل یہ معنی رکھتا ہے کہ تو خود اپنی ذلت چاہتا ہے، بڑائی کا جھوٹا پندار، عزت کا بے بنیاد ادعا اور کسی ذاتی استحقاق کے بغیر اپنے آپ کو خواہ مخواہ بزرگی کے منصب پر فائز سمجھ بیٹھنا تجھے بڑا اور ذی عزت اور بزرگ نہیں بنا سکتا بلکہ یہ تجھے چھوٹا اور ذلیل اور پست ہی بنائے گا اور اپنی اس ذلت و خواری کا سبب تو آپ ہی ہوگا۔ آیت نمبر 14 بولا مجھے اس دن تک مہلت دے جب کہ یہ سب دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ آیت نمبر 15 فرمایا تجھے مہلت ہے
آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 16 سے سٹارٹ کریں گے، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔